आज अगर जब भी सुनेंगे तो बीमार हो सकता है। लेकिन जो स्क्रिप्ट बनाई हुई है जो बड़ी वाज़ेह है, ये चाह रहे हैं कि तोशा खाना जल्दी जल्दी उसके अंदर सज़ा हो जाए और जब सज़ा हो जाएगी तो फिर इसके अंदर वो बेल दे देंगे। आपको ये जो मैं बता रही हूँ या आपको भी शायद सबको समझ आ रही होगी, हमें भी समझ आ रही है, लेकिन ये इंसाफ नहीं है और इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे। और एक और केस है जो 25 अप्रैल से लगा हुआ है, जिसकी आज सलमान सफदर ने बात की थी, वो है तोशा खाना 2। अव्वल तो ये केस चलना ही नहीं चाहिए था। ये उन्होंने कहा इसको डबल जेपटी का जो कहते हैं कि जब एक केस इसी केस में इसी नौयत का नहीं इसी केस में सज़ा हो चुकी है तो दोबारा इन्होंने कैसे चलाया। ये तो रोज़ एक केस पैदा कर सकते हैं इस तरह। तो ये वो भी केस सलमान सफदर ने कहा कि आप लगा दें, अगर नहीं लगाएंगे तो उसका फ़ायदा कुछ नहीं है, क्योंकि आपने पहले ही इतना डिले कर दिया है। तो उसके बाद इस पर सज़ा हो गई तो कहते हैं सज़ा लेकर आओ ऊपर। जब सज़ा लेकर आओगे ऊपर तो 1 साल लगा दें, क्योंकि ये जज साहब जो अब माशाल्लाह बैठे हैं ये तो केस ही नहीं लगाते। उनको पता है कि केस लगा दिया तो उसके अंदर इंसाफ देना इनकी मजबूरी बन जाएगी, इसे केस ही ना लगाओ। तो इससे इस वक्त ये सिचुएशन है। हम बैठे थे, हम सेक्रेटरी के साहब के कमरे में गए, हमने कहा आपने रोस्टर चेक करना है, आप मेहरबानी से हमारे लॉयर्स यहाँ मौजूद होंगे, आप ये अर्जेंट है कि आप दोनों केसेस को लगाया जाए। अच्छा, जिस हिसाब से इमरान खान के केसेस की एक की तरफ आप जमानत की तरफ जाते हैं तो दूसरे का तेज़ी से ट्रायल कंक्लूड हो रहा है, एक तरफ आप जमानत लेते हैं दूसरा केस आ जाता है, इस तरीके कार से तो इमरान खान से 300 के करीब केसेस हैं, तो ये तो बहुत लंबा प्रोसीजर चलता जाएगा इस तरीके से। देखिए, अगर ये सारा कुछ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, ये जो केसेस है सारा पाकिस्तान 2 साल से देख रहा है, 3 साल से देख रहा है कि इमरान खान के ऊपर 300 केसेस बनाए गए। उनको जब जजेस के हाथ में तो जैसे इमरान खान ने कहा 26 तरमीम लाई सिर्फ इमरान खान के लिए गई है, लेकिन याद रखें इसके असरात पूरे मुल्क के ऊपर हैं। लाई इमरान खान के लिए गई है ताकि उसमें चुन के अपने ऐसे जजेस ला के बैठाए जाएँ। बहुत ज़बरदस्त जजेस भी हैं जिन्होंने इनकार किया है इस किस्म की कैंगरू कोर्ट्स में हिस्सा लेने का, वो अपने ज़मीर की आवाज़ पे खड़े हुए हैं। और बहुत ज़बरदस्त जजेस हैं पाकिस्तान में जिन्होंने प्रेशर बर्दाश्त किया है, और सारे पाकिस्तानियों को उन पर फ़ख्र करना चाहिए और उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए जिन्होंने स्टैंड लिया है। और यहाँ पे लेटर्स भी लिखे हैं इन्होंने। पाकिस्तानी कौम को अपने उन जजेस के साथ खड़े होना चाहिए, और याद रखें उनका इमरान खान के किसी केस के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन उन्होंने पाकिस्तानियों को इंसाफ देने के लिए स्टैंड लिया है। अब वो उसकी तकलीफ़ भी उठाएंगे क्योंकि उनको किसी दूर कहीं फेंक दिया जाएगा, लेकिन पाकिस्तानी कौम अपने जजेस के साथ खड़ी हो जो उनके लिए स्टैंड ले रहे हैं। और जो बाकी हैं इनको अपने ज़मीर की आवाज़ पे फैसला करना पड़ेगा, नहीं तो कल इनकी भी अगले नस्लें याद रखेंगी, जैसे जस्टिस मुनीर को आज याद रखा जाता है। तो ये उस कैटेगरी में जाएंगे या उस कैटेगरी में जाएंगे जिन्होंने इंसाफ दिया है पाकिस्तानियों को। आपकी मुलाकातें कई अरसे से बंद हैं, जो आपकी फैमिली डे की मुलाकातें की बात कर रहा हूँ, तो इस हवाले से भी अदालत को आपने आगाह किया या चीफ जस्टिस से या सेक्रेटरी के पास? नहीं, आज सिर्फ इन 2 केसेस पे फोकस है ताकि इमरान खान और बुशरा बीबी की रिहाई हो सके। मेहरबानी। क्या कहेंगे खान साहब के केसेस के हवाले से जो है बाहर ये देख सकते हैं अलीमा खान साहब जो है वो इस टाइम अदालत से बाहर जा रही हैं, और आज केस था इमरान खान का तोशा खाना 2 के बाद जो है ना ये 190 मिलियन पाउंड आखिरी केस है, जिसमें जो है वो इमरान खान साहब की ज़मानत होती है तो इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। ये आप देख सकते हैं इस टाइम की सूरत हाल। अलीमा खान साहबा जब यहाँ पे पहुँची हैं तो यहाँ पे जो है वो भारी नफरी जो है आज खारदार तारें लगाई हुई हैं, और सामने जो है वो लोग भी मौजूद हैं। ये आप देख सकते हैं अलीमा खान साहबा जो है वो खुश हैं।
اس ٹائم جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ بڑی خوش نظر آ رہی ہیں، اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس ٹائم کے صورتحال۔ یہ آپ ہمیں نہیں جانے نہیں دے رہے، سڑک پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ کو کیوں اپوزیشن ہے تو آپ نے یہ جا کے اپنی اسمبلی میں ریز یہ کریں گے جی، یہ تو ایک ہائی کورٹ آپ کو روک تو نہیں سکتا، وہ انصاف کے تقاضے کیسے پورے ہوتے ہیں؟ رجسٹرار نے منع کیا تو ہم سارے ایم این اور ایم پی یہیں بیٹھ گئے تھے، ہم نے یہاں سڑک پہ دھرنا دیا۔ اس سے تو نہیں ہوتا، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے روک ہی نہیں سکتے؟ جی بالکل، یہ تو نہیں روک سکتے۔ ہمارا حق ہے، ہمارے ٹیکسز سے ہی ہائی کورٹ چلتی ہے، ہم عوام کے منتخب نمائندے ہیں۔ آپ تو لیجسلیچرز بھی ہیں، آپ تو لا میکر۔ جی جی، اور یہ دیکھیں لا میکر کا یہ حال ہے کہ سڑکوں پہ کھڑے ہو کر ذلیل ہو رہے ہیں، ہمیں ہائی کورٹ میں اندر جانے نہیں دیتے، یہ حالات ہیں۔ ادھر راستے میں یہ خوف ہے عمران خان کا نہیں، اور اوپر اندر انصاف نہیں مل رہا جی، اور باہر وہ اسی خوف سے کہ انصاف دینا پڑے گا، جی، وہ آپ کے لا میکرز کو بھی نہیں اندر آنے دے رہے۔ یہ تو بہت سخت زیادتی ہے، اس لیے یہاں پہ کوئی قانون تو رہا نہیں ہے، قانون تو نہ ہے ہی انصاف کا نہیں، سسٹم رہا ہے ہی نہیں کوئی۔ اور یہ والا کیس جس کے لیے آج ہم کھڑے ہوئے ہیں 8 مہینے ہو گئے۔ 8 یہ نہیں، یہ اس کے لیے بھی آپ کہتے ہیں میں کوئی جج کہہ رہے میں کوئی فائل منگواؤں گا، جی، ہمیں تو خود نہیں سمجھ آ رہا۔ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ توشہ خانہ میں جلدی سے سزا دے دیں، تاکہ کیونکہ آج القادر لگ جائے عمران خان اور بشرا بی بی رہا ہو جائیں گے۔ آپ یہ 10 منٹ کا کیس ہے جیسے عدت اور سائفر میں ہوا تھا، نہیں، سلمان صفدر نے کہا 10 منٹ، سلمان صفدر نے کہا 3 منٹ اور ان کو حشر کا پتہ ہے، جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ ہے۔ لیکن جو توشہ خانہ لگایا ہوا ہے وہ تو لگ ہی نہیں سکتا تھا، اس کی اپیل انہوں نے کیس فائل کیا ہوا ہے کہ جی آپ یہ والا جو توشہ خانہ سن ہی نہیں سکتے، آپ ایک دفعہ سزا ہو جائے کسی چیز میں وہ دوبارہ نہیں لگ سکتا۔ اتنا انلیگل کام ہو رہا ہے، یہاں جائز ناجائز ختم ہو چکا ہے، اور اب وہ اس کے لیے بھی جج کو کہا گیا آج کہ دیکھیں سلمان صفدر نے کہا یا آپ تو اب جلدی سن لیں کیونکہ وہاں سزا دینے کی کوشش ہو رہی ہے، تو یا پھر فائدہ کیا ہوگا؟ تو جج صاحب وہ یہ دونوں چیزیں سلمان نے کہا ہے کہ توشہ خانہ نہیں سنا جانا چاہیے اس کا کیس، اور جج کو پتہ ہے کہ جب لگا لیں گے تو ان کو فیصلہ صحیح دینا پڑے گا کیونکہ ریکارڈ پہ جا رہے ہیں، تو وہ سنتے ہی نہیں ہیں، یہ بھی نہیں سن رہے۔ اور جو دوسرا والا کیس ہے تو القادر کا، آپ کو تو سب آپ اتنی دفعہ آئے ہیں آپ کی ڈیٹ لگوانے کے لیے، آج پھر انہوں نے کہا ہے کہ میں روسٹر چیک کروں گا۔ اب یہ نہیں پتا کہ روسٹر چیک کرنے میں کتنے مہینے لگیں گے ان کو۔ آپ آج ہمارا مطالبہ ہے، بڑی تعداد میں یہاں اراکین اسمبلی آئے کھڑے ہیں کہ ان ججوں کو آزاد کرو، ان ججوں کو آزاد کرو، اس عدلیہ کو آزاد کرو۔ 26ویں ترمیم وہ ججز کہتے ہیں کہ 26ویں ترمیم کے بعد، یہ جج قید ہو گئے ہیں۔ نہیں، ججز کہہ رہے ہیں، ججز کہتے ہیں 26ویں ترمیم کے بعد ہم کسی کو حاضر بھی نہیں کر سکتے۔ پہلے تو کسی کو ایگزیکٹو کو ڈر ہوتا تھا، جج نے بلایا، کہتے ہیں ہم کسی کو بلا بھی نہیں سکتے۔ اس وقت ان کو عمران خان کہتے ہیں کہ یہ بالکل وہ بنا دیا اس کو ایک سرکاری تابع بن گئے، ایگزیکٹو کے تابع ہو گئے۔ لیکن ان کا بھی قصور نہیں ہے کہ ججز کا، لیکن ججز بھی سٹینڈ لیں، لائرز جوڈیشری بھی سٹینڈ لیں، اور وکلا بھی سٹینڈ لیں۔ وکلا کھڑے ہوں گے اور لوگوں کے انصاف تو وکلا نے لڑنا ہے، تو ہم اب کیا کہہ سکتے ہیں؟ اب آپ ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں، آپ جنگ لڑیں گے یا وکلا لڑیں گے؟ جیت ہماری ہوگی، جیت حق کی ہوگی۔ انشاءاللہ۔ عمران خان